सवाल है कि दाई हलीमा का इस्लाम में क्या किरदार है, क्या उन्होंने नबी पाक की परवरिश की थी या नहीं की थी। मैं पिछले 8 साल से पाकिस्तान के हर मेंबर पे ये चैलेंज कर रहा हूं कि मुझे कोई मस्जिद के मौलवी से लेकर मुफ्ती मक्का तक मुझे सिर्फ इतना बताए कि बीबी हलीमा का मजहब क्या था। पहले ये बताएं बीबी हलीमा का मजहब क्या था, किसकी बेटी थी, किस खानदान से थी, शादी कहाँ हुई थी, बच्चे कितने थे, रहती कहाँ थी, मरने के बाद कब्र कहाँ है। मेरे मुहतरम दोस्तों, हमारे अहले तशरीफ भाइयों के एक ज़ाकिर हैं जिनका ये दावा है मैं पिछले 8 सालों से कुछ सवाल पूछ रहा हूँ, मस्जिद के मौलवी से लेकर मुफ्ती मक्का तक कोई मुझे इन सवालों के जवाब दे दे। उनके सवाल क्या हैं? पहला सवाल, सैयदा हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का मज़हब क्या था। दूसरा सवाल, आप बेटी किसकी थीं। तीसरा सवाल, आपका ताल्लुक किस ख़ानदान से था। चौथा सवाल, आपकी शादी कहाँ हुई। पांचवा सवाल, आपके बच्चे कितने थे। छठा सवाल, रहती कहाँ थी। और सातवां सवाल, सैयदा हलीमा सादिया की कब्र कहाँ पे है। पिछले 8 सालों से ये भाई बेचैन हैं इन सवालों की वजह से, तो मैंने सोचा मैं इनको सवालों के जवाब दे दूं ताकि इनकी बेचैनी दूर हो जाए। सवाल इनके और भी हैं, लेकिन मैं पहले इन 7 सवालों के जवाब दे दूं ताकि आप लोगों को सवाल भी याद रह सके और जवाब का भी पता चल सके। इन सवालों का जवाब दे के फिर मैं अगले सवालों की तरफ जाऊंगा। और इस भाई साहब ने ये सवाल किए क्यों हैं, ये सवाल उठाए क्यों हैं, उसकी वजह सिर्फ एक ही है। ये साबित करना चाहते हैं कि सैयदा हलीमा सादिया का दूध नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने नहीं पिया। इस बात को मैं इंशाअल्लाह अपने अहले तशय्युई भाइयों की किताबों से साबित करूंगा कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सैयदा हलीमा सादिया का दूध नोश फरमाया था। और फिर भाई साहब के दूसरे सवालों के जवाब भी इंशाअल्लाह मैं दूंगा। पहले इन 7 सवालों के मैं जवाब दे लूँ। पहला सवाल कि सैयदा हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का मज़हब क्या था। और मेरे दोस्तों, ये बड़ा अहम सवाल है, इसका जवाब हर मुसलमान को पता होना चाहिए कि सैयदना हज़रत ईसा अलैहि सलाम से लेकर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इलान नबूवत तक तकरीबन 550 साल बनते हैं। इस दौर में जो लोग पैदा हुए, परवान चढ़े और मर गए, उनके बारे में इस्लाम क्या हुक्म देता है, शरीयत क्या कहती है उन लोगों के बारे में। क्या वो सारे के सारे जन्नती थे या सारे के सारे माअज़ल्लाह जहन्नमी थे। जिस दौर में अल्लाह करीम किसी कौम की तरफ किसी भी नबी को नहीं भेजता, उस दौर में रहने वाले लोगों के लिए क्या हुक्म है, क्या वो सारे ही जहन्नुम में जाएंगे या उनमें से कोई जन्नत में भी जाएगा। क्या वो सारे ही माअज़ल्लाह काफिर थे या उनमें कोई मोमिन भी था। तो सबसे पहले हम अल्लाह के कुरान से पूछते हैं कि उन लोगों के बारे में अल्लाह का कुरान क्या हुक्म देता है। अल्लाह कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, वमा कुन्ना मुअज़्ज़िबीना हत्ता नबअसा रसूला, यानी हम उस वक्त तक किसी कौम को मुअज़्ज़ब नहीं करते जब तक उनमें अपना रसूल ना भेज दें। अब कुरान से ये बात साबित हो गई, अल्लाह ताला उस वक्त तक किसी कौम को सज़ा नहीं देता जब तक उनको समझाने के लिए कोई अपना रसूल ना भेज दे। अब अगली बात, क्या उस दौर के सारे ही लोग जन्नती होते हैं? नहीं मेरे भाई, उस वक्त के लोग 2 गिरोह में शामिल होते थे। एक गिरोह वो जो खुल के शिर्क करते थे, शराब पीते थे, झूठ बोलते थे, और दूसरा गिरोह दीन फितरत पर होता था, जो हमेशा सच बोलते, अल्लाह के साथ किसी को शरीक न ठहराते, किसी को धोखा न देते, किसी के साथ दगा न करते, हर नेक अमल करते। ये दीन फितरत वाले लोग बिला शुबा मोमिन थे। और सैयदा हलीमा सादिया दीन फितरत पे थी, वो बिला शुबा मोमिना थी। और फिर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उनको कलमा पढ़ा के उनके मोमिना होने पे मोहर लगा दी।
اب قیامت تک ان کے مومنہ ہونے پہ کوئی سوال نہیں اٹھا سکے گا۔ جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا، تم نے خرید کر مجھے انمول کر دیا۔ اب دوسرا سوال کہ سیدہ حلیمہ سعدیہ کے والد کا کیا نام تھا، مطلب کہ وہ بیٹی کس کی تھیں؟ تو ان کے والد کا نام تھا عبداللہ، اور عبداللہ کی کنیت تھی ابو زہیب۔ اب تیسرا سوال کہ سیدہ حلیمہ سعدیہ کس خاندان سے تھی؟ تو ان کا خاندان تھا بنو سعد بن بکر۔ اب چوتھا سوال کہ ان کی شادی کہاں ہوئی تھی، اور چھٹا سوال کہ وہ رہتی کہاں تھی؟ ان دونوں سوالوں کا جواب وہ رہتی مکہ ہی میں تھیں، لیکن ان کا محلہ جہاں پہ بنو سعد بن بکر آباد تھے وہ بیت اللہ سے 170 کلومیٹر دور تھا، اور اسی قبیلے میں آپ کی شادی ہوئی حارث نامی شخص سے۔ شادی سے پہلے بھی یہ مکہ ہی میں رہا کرتی تھیں، اور شادی کے بعد بھی مکہ ہی میں رہیں کیونکہ سسرال قریب تھا۔ تو شادی کے بعد اور شادی سے پہلے ایک ہی جگہ پہ رہا کرتی تھی، بس چند قدم کا فاصلہ تھا میکے اور سسرال میں۔ اب آتے ہیں پانچویں سوال کی طرف کہ ان کے بچے کتنے تھے۔ ان کے 3 بچے تھے، ایک بیٹا اور 2 بیٹیاں۔ بیٹے کا نام عبداللہ ابن حارث تھا، اور 2 بیٹیاں انیسہ بنت حارث اور شیمہ بنت حارث۔ اب 7واں سوال کہ سیدہ حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا کا مزار اقدس کہاں پہ ہے؟ تو وہ جنت البقیع میں موجود ہے۔ لے میرے بھائی، میں نے آپ کے سوالوں کے جواب دے دیے، اور آپ کی 8 سال کی بے قراری میں نے دور کر دی۔ آپ تو مفتی مکہ تک جا رہے تھے، میں نے آپ کا سفر ختم کر دیا، آپ کو یہیں سے ہی جواب دے دیے۔ آپ نے یہ سوال کیوں کیے تھے؟ ان سوالوں کے کرنے کی وجہ کیا تھی؟ آپ یہ ثابت کرنا چاہتے تھے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سیدہ حلیمہ سعدیہ کا دودھ نہیں پیا۔ میں آپ کی بے قراری کو اور کم کرتے ہوئے آپ کو اتنا بتا دوں کہ یہ آپ ہی کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ رسالت مآب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سیدہ حلیمہ سعدیہ کا دودھ پیا ہے، اور سیدہ حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رضائی والدہ ہیں۔ آپ کی سب سے معتبر کتاب اصول کافی، جلد نمبر 1، روایت نمبر 1212 1212، جس میں لکھا ہے کہ حضرت ابو طالب نے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو حضرت حلیمہ سعدیہ کے سپرد کیا تھا، اور انہوں نے اپنا دودھ پلا کے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو پروان چڑھایا۔ دوسری کتاب ملا باقر مجلسی کی کتاب کا نام ہے حیات القلوب، جلد نمبر 2، صفحہ نمبر 139 139 پر لکھا ہے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حلیمہ سعدیہ کا دودھ پیا تھا۔ آپ کی تیسری کتاب مناقب آل ابی طالب، جلد اول، صفحہ نمبر 30 اور 31 پر لکھا ہے کہ رسالت مآب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سیدہ حلیمہ سعدیہ کا دودھ پیا تھا۔ کتابیں اور بھی بڑی ہیں، حوالے اور بھی بڑے ہیں، لیکن میں اپنی ویڈیو کو لمبا نہیں کرنا چاہتا، بس اپنے شیعہ بھائیوں سے ہاتھ جوڑ کے یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ سید جواد نقوی جیسے صاحب علم علماء کو سنا کریں، اور میں جاہل ذاکرین اور مولویوں سے ہاتھ جوڑ کے گزارش کرتا ہوں، مسلمانوں کو ایک ہونے دو، مسلمانوں کو فرقہ واریت سے نکلنے دو۔ جب تک ہم فرقہ واریت سے باہر نہیں آئیں گے ہم کبھی فلاح نہیں پا سکتے۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا، خدا تجھے کسی طوفان سے آشنا کر دے کہ تیرے بحر کی موجوں میں اضطراب نہیں، تجھے کتاب سے ممکن نہیں فراق کہ تو کتاب خواں ہے مگر صاحب کتاب نہیں۔